वो मिनीसोटा का एक छोटा सा गांव था जहां रात के वक्त तीन बच्चे साइकिल चलाते हुए एक वीडियो सेंटर से वापस आ रहे थे। वो तीनों ही आपस में खुशगवार गुफ्तगू कर रहे थे। उनको ऐसा लग रहा था जैसे पूरी दुनिया उनके कदमों तले हो। होता भी ऐसे ही है, जब दोस्त हों और वो निकले भी वीडियो सेंटर से एंजॉय करके तो कुछ तो होंगे। जब वो रास्ते में थे तो अचानक एक साया उनके करीब आता है। जब वो देखते हैं तो वो एक नकाबपोश था। उसका चेहरा गैर मामूली था, जिसने कई दिनों से नींद न ली हो इस तरीके से महसूस हो रहा था उसकी बॉडी से। वो फौरन अपना फुल फ्राई करने वाला सामान निकालता है, बच्चों को कहता है साइकिलों से उतरो और नीचे ज़मीन पर बैठ जाओ, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। बच्चे किसी भी तरह की निजामत किए बगैर अपनी साइकिलों से उतर जाते हैं और उसके कहने के मुताबिक एक साइड पर चले जाते हैं, यानी करीब ही एक घाटी होती है, उस घाटी के पास वो चले जाते हैं। फिर अचानक वो नकाबपोश एक बच्चे को पकड़ लेता है जिसका नाम 11 है। जब वो इसको पकड़ता है तो उसके दोस्तों से वो कहता है कि वो यहाँ से रफो चक्कर हो जाए और अगर तुम लोगों ने पीछे मुड़कर देखा तो मैं तुम लोगों को मार दूंगा। उनसे कहता है कि वो जंगल की तरफ मुँह करे और उस तरफ भाग जाएं, और वो दोनों बच्चे इस तरीके से ही करते हैं और जंगल की तरफ भाग जाते हैं। फिर वो शख्स 11 को हथकड़ियाँ लगाकर अपनी गाड़ी की फ्रंट सीट पर बिठा लेता है और उसे तकरीबन 23 मील दूर एक सुनसान जगह पर ले जाता है जहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम जारी था। मगर जब वो 11 को वहाँ पर लेकर गया तो कोई भी वहाँ पे मौजूद नहीं होता। रात का टाइम था। वो शख्स 11 के साथ बदसलूकी करता है जिसकी तफसील हम नहीं बता सकते, क्योंकि ऐसे वाक़यात की तफसीलात दिल दहलाने वाली होती हैं। वो शख्स 11 से बदसलूकी के बाद उसको गोली मार देता है और वहाँ पर मौजूद मशीनरी की मदद से वो ज़मीन में गड्ढा खोद कर उसको वहाँ दफन कर देता है। दूसरी तरफ वो दोनों लड़के जिनको उस मार्क्स वाले शख्स ने कहा था मौके से भाग जाओ, वो वापस घर पहुंचकर किसी को 911 पर कॉल करने का कहते हैं। कॉल मसूल होने के सिर्फ 6 मिनट बाद पुलिस मौका पर पहुंचकर 11 की तलाश शुरू कर देती है, लेकिन बदकिस्मती से उसका कोई निशान नहीं मिलता, क्योंकि ना तो पुलिस के इल्म में आता है कि वो मशकूक शख्स 11 को वहाँ से किसी दूसरी जगह ले गया था, और ना ही उन बच्चों को मालूम था कि 11 इस वक्त कहाँ है। कुछ अर्सा पहले या कुछ मिनट्स पहले तक तो वो उनके साथ था। फिर हालात को भांपते हुए पुलिस के साथ साथ FBI भी 11 की तलाश में मुलव्वस हो जाती है और तमाम लोग मिलकर 11 की तलाश शुरू कर देते हैं। इस छोटे से इलाके में ये कानून नाफिज करने वाले अदारे बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे थे कि गुमशुदा 11 के बारे में मालूमात मिल सकें। पुलिस को अपनी तलाश में हेलीकॉप्टर की मदद भी मिल जाती है। जब 11 की तलाश जारी थी तो उसके खानदान के इल्म में आता है कि 9 महीने पहले भी एक लड़का गुम हुआ था जिसके बारे में आज तक मालूम नहीं हो सका। उस लड़के का ताल्लुक भी करीबी शहर से था और उसकी उम्र 12 साल थी। इस बच्चे को हम 12 कहेंगे, और वो भी एक अजीब शख्स के हाथों अगवा होकर ज्यादती का शिकार हुआ था, लेकिन इस घिनौने फेल के बाद उसको छोड़ दिया गया था। 11 के वालिदैन को इस हवाले से मालूम नहीं था। 12 ने पुलिस को बताया कि उसको अगवा करने वाले शख्स ने उसके साथ बदसलूकी के बाद उसको कहा कि वह जंगल की तरफ भाग जाए और पीछे मुड़कर ना देखे, और अगर उसने पीछे मुड़कर देखा तो वो उसको गोली मारकर उसकी जान ले लेगा। और यही 11 को अगवा करने वाले शख्स ने भी उन 2 बच्चों से कहा था जो जंगल की तरफ भागे। यानी उस लड़के के केस में और 11 के केस में मुमासिलत नजर आ रही थी, क्योंकि उसमें भी मुश्तबा शख्स ने बच्चों को जंगल की तरफ भाग जाने का कहा था और साथ ही धमकी दी थी कि अगर पीछे मुड़कर देखा तो वो उनको गोली मार देगा। ये फिक्र मुमासिलत दिखा रहा है इस केस में। 12 की तरफ से दी जाने वाली मालूमात के बाद पुलिस एक स्केच आर्टिस्ट को बुलाती है और 12 इससे वो तमाम बातें करता है जो वो उस रात के बारे में याद रख सकता था। जब स्केच तैयार होकर पुलिस के सामने आता है तो पुलिस अफसरान समझते हैं कि स्केच में जिस शख्स की तस्वीर सामने आई है वो मास्क पहने शख्स 11 को अगवा करने और 12 को अगवा करने में मुलव्वस है। यानी पुलिस समझती है कि ये एक ही शख्स है जिसने इन दोनों बच्चों को अगवा किया। इस स्केच की मदद से पुलिस को एक सुराग तो मिल जाता है और पुलिस सोचती है कि वो जल्द ही इस मशकूक शख्स को हिरासत में ले लेगी, लेकिन ऐसा नहीं होता और बदकिस्मती से 11 का केस सर्द खाने की नज़र हो जाता है। यानी कि जिस केस पर कोई भी कार्रवाई ना हो रही हो और वो फाइलों में दब जाए तो उसको कहा जाता है कि वो सर्द खाने की नज़र हो गया। 11 के वाक़या को 21 साल गुजर जाते हैं और एक दिन अचानक ये वाक़या एक खातून की तवज्जो हासिल करता है। उस खातून का नाम जोए है, जो कि एक ब्लॉगर है और उसको इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म बहुत पसंद है। जब जोए उस कहानी के मुख्तलिफ पहलुओं को देखती है तो वो फैसला करती है कि वो इसकी मज़ीद तहकीकात करेगी
اور جتنا ممکن ہو سکا اس کی گہرائی میں جائے گی تاکہ معلوم ہو سکے کہ اس لڑکے کا سٹیٹس کیا ہے اور یہ ناخوشگوار واقعہ کیسے پیش آیا، اس کے پیچھے کون لوگ تھے، کیوں اس بچے کو اغوا کیا گیا۔ اپنے منصوبے کے مطابق جوئی اس جگہ کا دورہ کرتی ہے جہاں پر 11 کو اغوا کیا گیا تھا۔ وہ وہاں پہ باقی ان چیزوں کو بھی دیکھتی ہے، ان کے قدموں کو نشانہ دیکھتی ہے اور اس کے بعد اس کے حوالے سے بلاگ لکھنا شروع کر دیتی ہے، اور بلاگ لکھنے کے دوران اسے باقی جو اس کے ساتھ لوگ جڑے ہوتے ہیں ان کا انٹرویو کرنے کا بھی موقع ملتا ہے تاکہ وہ ان سے معلومات اکٹھی کر سکے۔ اپنی تحقیق کے دوران جوئی کو 1987 کا ایک آرٹیکل ملتا ہے جو 11 کے اغوا سے 2 سال پہلے کا ہے۔ اس آرٹیکل میں ایک قریبی شہر میں نوجوان لڑکوں کے ساتھ کی گئی زیادتیوں اور کوششوں کا ذکر کیا گیا تھا۔ پھر وہ یہ معلومات 12 کو دیتی ہے جو اب ایک بالغ شخص ہے، اور جو اس سے پوچھتی ہے کہ کیا تمہیں لگتا ہے کہ یہ وہی شخص ہے جو تمہاری زیادتی میں ملوث ہے؟ 12 جواب دیتا ہے کہ ہاں، شاید یہ وہی شخص ہے جس نے اس کے ساتھ بدسلوکی کی تھی۔ جیسا کہ آپ کو بتایا کہ جو ایک تحقیقاتی جرنلزم کرنے والی خاتون تھی، وہ یہ معلومات 12 کے بعد 11 کے والدین کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہے، اور 11 کے والدین بھی اتنے سال گزر جانے کے باوجود ابھی تک یہ کوشش کر رہے تھے کہ ان کو معلوم ہو سکے کہ ان کا بیٹا کہاں ہے اور اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ 11 کے والدین پولیس سے رابطہ کرتے ہیں اور ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے بیٹے کے کیس کو ری اوپن کیا جائے، جبکہ دوسری جانب وہ صحافی خاتون اور 12 اس کیس پر محنت کرنا شروع کر دیتے ہیں اور وہ مختلف لوگوں سے ملتے ہیں تاکہ سراغ لگایا جا سکے کہ جن لوگوں کے ساتھ بدسلوکی ہوئی یا جن کو اغوا کیا گیا ان کی آپس میں کوئی نہ کوئی مماثلت ضرور ہوگی، جس سے پولیس کو مدد مل سکے اور وہ کرمنلز کو ڈھونڈے اور ان کو کیفری کردار تک پہنچائے۔ وہ دونوں یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ تمام زیادتیاں کیسے جڑ سکتی ہیں۔ وہ پولیس کو ہفتے میں 3 بار، کبھی کبھی دن میں 3 بار کال کرتے ہیں تاکہ وہ 11 کے کیس کا دوبارہ جائزہ لے، لیکن پولیس کا کہنا ہے کہ یہ تمام زیادتیاں آپس میں جڑی ہوئی نہیں ہیں۔ لیکن جوئی اور 12 جانتے ہیں کہ وہ ٹھیک ٹریک پہ جا رہے ہیں اور یہ آپس میں کنیکٹڈ ہیں۔ آخر کار جوئی اور 12 کو CNN کے کرائم شو جس کا نام دی ہنٹ تھا اس میں لیا جاتا ہے۔ جب یہ شو نشر ہوتا ہے تو FBI حرکت میں آتی ہے اور اس کی مقبولیت دیکھ کر کہتی ہے کہ ہمیں اس پر کچھ کرنا چاہیے، تو وہ 11 کے کیس کا کولڈ کیس ریویو کرتے ہیں اور ان کے علم میں آتا ہے کہ جب یہ واقعہ ہوا اس وقت کچھ مشکوک افراد تھے جو پوری طرح سے کلیئر نہیں کیے گئے تھے، اور خاص طور پر ایک مشکوک شخص جس کا نام ڈینی تھا۔ ڈینی نہ صرف 11 کے کیس میں مشتبہ تھا بلکہ 12 کے کیس اور قریبی شہر میں کی گئی زیادتیوں میں بھی مشتبہ تھا، لیکن اس وقت اتنی کافی شہادتیں نہیں تھیں کہ اسے گرفتار کیا جا سکتا، اس لیے پولیس اس کی گرفتاری کے حوالے سے خاموش رہتی ہے اور اسے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ لیکن اب قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پاس بہتر ٹیکنالوجی ہے، خاص طور پر DNA ٹیکنالوجی، تو FBI نے پرانی شہادتوں کا جائزہ لیا اور اسے ان مشتبہ افراد کے DNA سے ملایا جن کو اس وقت شامل تفتیش کیا گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جرم چھپ نہیں سکتا، اور 11 کو بھی انصاف ملنے ہی والا تھا کیونکہ پولیس کو DNA کی مدد سے وہ شخص مل جاتا ہے اور وہ کوئی اور نہیں، ڈینی ہی تھا۔ ڈینی کا DNA میچ ہو جاتا ہے۔ اتنے بڑے ثبوت کے بعد FBI سرچ وارنٹ حاصل کر کے ڈینی کے گھر پر چھاپا مارتی ہے جہاں پر ان کو بچوں کے جنسی استحصال کا مواد ملتا ہے، اور ثبوتوں کی روشنی میں ڈینی کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ ڈینی تقریباً 1 سال تک پولیس کی حراست میں رہتا ہے اور اس کے بعد وہ ایک معاہدہ کرتا ہے اور 11 اور 12 کے ساتھ کیے گئے جرائم کا اعتراف کرتا ہے۔ وہ پولیس کو بتاتا ہے کہ اس نے 11 کو مار کر دفن کر دیا تھا۔ وہ پولیس کو اس جگہ کی بھی نشاندہی کر دیتا ہے جہاں پر اس کی باڈی کو اس نے دفن کیا تھا۔ یعنی اعتراف جرم کے لیے پولیس کو 1 سال کا ٹائم لگ گیا۔ جرم ثابت ہونے پر عدالت ڈینی کو 20 سال قید کی سزا کا حکم سناتی ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ کبھی کبھی سچائی کا سامنا کرنا ہی سب سے بڑا انصاف ہوتا ہے۔ 11 اور 12 کے کیس نے ہمیں یہ دکھایا کہ ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ضروری ہے، چاہے حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ یاد رکھیں، ہر کہانی کا ایک سبق ہوتا ہے اور ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے۔ یہ کہانی بھی ایک بہت بڑا سبق ہے کہ کیسے انصاف کے لیے چاہے آپ کو سالوں لگ جائیں لیکن کوشش کرتے رہیں، قدرت انصاف ضرور دیتی ہے۔